बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपना नाम बताएं। अली हसन ज़हरी सबके दिल से हल्फ उठाता हूँ कि मैं खलूसी नियत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूँगा। कभी हैसियत के रुकन सूबाई असम्बली बलोचिस्तान मैं अपने फराइज़ वकार खाए मनसबी ईमानदारी अपनी इंतहाई सलाहियत और वफादारी के साथ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दस्तूर इस्लामी जमहूरी पाकिस्तान रसूल और कानून और असेंबली के कवायद के मुताबिक और हमेशा पाकिस्तान की खुद मुख्तारी सालमियत इस्तेकाम यकजहती और खुशहाली के खातिर अंजाम दूंगा कि मैं इस्लामी नजरिया। ये वीडियो अभी जो आपने मुलाहिजा की, ये पाकिस्तान के नाम नहाद इस्लामी नाम नहाद जमहूरी पाकिस्तान के एक ऐसे बदमस्त सियासतदान के काले कारनामों का कच्चा चिट्ठा है जो जमहूरियत की बांसुरी बजाते हुए इक़्तिदार के ऐवानों में दाखिल हुआ चाहता है। ये वीडियो न जाने कब की है, ये आदमी न जाने कौन है, लेकिन कोई भी नहीं इस 24 करोड़ जाहिलों के मुल्क में, इन 24 करोड़ लाशों के मस्कन में कोई एक भी ऐसा नहीं जो इस वीडियो की सदाकत पर सवाल उठा सके। ये आदमी जिससे शराब के नशे में बात करना दूभर हुआ जा रहा है, ये शराब के नशे में अकेला चूर नहीं था। इसे प्रीमिसेस में जहां ये हलफ ले रहा था MNA MPA का, वहां क्या तमाम और लोग भी अंधे बहरे गूंगे थे? नो, सब धंधा है पर गंदा है। ये जो पार्लियामेंट के सुप्रीम होने की कस्में खाते हैं, ये दर हकीकत आवाम को ये बता रहे हैं कि हम शराबी भी हैं, हम जानी भी हैं, हम राशि भी हैं, हम न जाने क्या क्या हैं, आओ कुछ कर सकते हो तो कर लो हमारा। ये अकेला आदमी नहीं है, ऐसी एक और वीडियो मेरे पास मौजूद है। ये जलते हुए बलोचिस्तान के साबिक गवर्नर, साबिक वज़ीर आला की एक ऐसी चश्मकुशा वीडियो है जिससे उसकी नॉन सीरियसनेस का पता तो चलता ही है, साथ साथ आपको कुछ और भी इंकशाफात इस वीडियो को देख करके होंगे। जरा ये वीडियो देखिए। नवाब साहब से किसने पूछा? नवाब साहब से सुनो, पूछने वाला भी कौन है? वो नहीं, फरजाना राजा। नवाब साहब से फरजाना राजा ने पूछा कि बम्बू का क्या मतलब है, तो नवाब साहब ने कहा ये। मैंने कहा नहीं, उसको बोलते ये। जी, ये वीडियो आपने मुलाहिजा की जिसमें फहश किस्म के इशारे करता हुआ पहले किसी वक्त में पीपल्स पार्टी का, फिर नून लीग का, और फिर अब न जाने कौन सी सियासी जमात रह गई है, PTI तक में तो चला गया ये आदमी ताकत के आला तरीन मनासिब पर फाइज रह चुका, CM बलोचिस्तान तक रह चुका, और ये इसकी नॉन सीरियसनेस का आलम है। ये उस सूबे के लीडर का अहवाल मैं बता रहा हूँ, और ऐसे न जाने कितने लीडर्स हैं। मैं तो सिर्फ देख कर एक चावल आपको दिखा रहा हूँ, ऐसे न जाने कितने लीडर्स हैं कि जो जब अपोजिशन में होते हैं तो उनको जमहूरियत का दर्द जो है वो उनके वजूद में गौताजन होता है, यानी अंगड़ाइयाँ ले रहा होता है, और जैसे ही वो हटते हैं अपने मनासिब से तो उसके बाद फिर मामला इधर उधर हो जाता है। अभी आज सुबह की बात है, बलूचिस्तान से आए हुए एक शख्स से मेरी मुलाकात हुई। उसकी 1 महीने की बच्ची वहाँ फौत हुई और वो जा नहीं सका क्योंकि 2 रोज़ पहले ही वो आया, गरीब मजदूर है, कैसे जाए। उसने बताया कि आरफीन भाई, महज 2 आदमी मेरी बच्ची के जनाजे पे थे, एक मेरा भाई और एक मेरा चचा, बाकी किसी को तौफीक नहीं हुई कि वो अपनी जान के खौफ से मेरी बच्ची को आकर के कांधा भी दे देता। मैंने कहा ऐसा क्या हो गया भैया? पता चला कि कहने लगा कि मैं बलूचिस्तान में रहता हूँ आरफीन भाई, और बलूचिस्तान में इस वक्त हाल ये है कि अभी उसके चचा के अफसर पर, वो सरकारी मुलाजिम है, सरकारी अस्पताल में डॉक्टर है, उसके घर पर बाकायदा कई राउंड फायर किए गए हैं। कह रहे हैं BLA वाले ऐसे वहाँ घूम रहे हैं कि जैसे आपकी सोच होगी, सरकारी मुलाजिम देखते ही उसको गोली मार देते हैं। मैंने पूछा सिक्योरिटी फोर्सेस,
اس کے بعد جو اس نے کہا وہ میں اس ویڈیو میں کہہ نہیں سکتا. یہ اس پاکستان کا حال ہے جہاں چاروں طرف آگ لگی ہوئی ہے, دہشت گردی کا عفریت سر چڑھ کے بول رہا ہے. کبھی تربت میں بم دھماکے ہو رہے ہیں, کبھی کرم ایجنسی میں جنگ چھڑ جاتی ہے, ہم باہم دست و گریباں ہیں. لیکن اس سے پہلے کہ یہ کتھا کچھ اور طویل ہو, پاکستان کے بدبودار سیاسی نظام جس پہ میں پیشاب کرنا بھی گوارا نہیں کرتا, جس کی نحوست کا میں عینی شاہد بھی ہوں, اور میں بس کیا اس کے بارے میں کہوں, ذرا اس کا ایک اور بدبودار نمونہ اس ایک کلپ میں ملاحظہ کیجئے. I've been to the NAB. Do you know that? I've been jailed. I've been fined. Apparently, I mean, you On know. corruption charges. And? And here I am sitting as a governor. کہ آپ 2 منٹ خود سوچیں کہ اگر اس ملک میں یہ ہو سکتا ہے تو کون سی چیزیں نہیں ہو سکتی. میں کہتا ہوں میں خود نیب زدہ ہوں, آج گورنر بن کے بیٹھا ہوں. جی یہ ویڈیو آپ نے دیکھی. یہ آدمی بلوچستان کا اس وقت کا گورنر ایک اینکرنی کو انٹرویو دیتے ہوئے پاکستان کے سو کالڈ سوشل جسٹس سسٹم کو بھی آپ کہہ لیجئے, پاکستان کے پولیٹیکل سسٹم کو بھی آپ کہہ لیجئے, اس کو زناٹے دار گیلے گیلے تماچے رسید کر رہا ہے, اور کوئی نہیں جو اس کا ہاتھ روک سکے. یہ بتا رہا ہے کہ کس طرح سے اس پر نیب کے کیسز بنے, یہ نیب کی پیشیاں بھگتتا تھا, اور اس کے بعد آج یہ گورنر اس وقت یعنی جس وقت یہ انٹرویو ہوا ہوگا اس وقت یہ گورنر بلوچستان کے عہدے سے لطف اندوز ہو رہا تھا. میں حیران ہوں, خدا کی قسم میری سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ وہ ملک ہے کہ جہاں ایک صوبے سے دوسرے صوبے تک, ایک کونے سے دوسرے کونے تک, ایک قریے سے دوسرے قریے تک فسادات کی, دنگوں کی, تخریب کاری کی ایک لہر ہے, اور دوسری طرف ہمارے لیڈران کرام وہ شراب کا نشہ فرما رہے ہیں. وہ اقتدار کے نشے میں یوں بدمست ہیں کہ ان کو عوام کا خیال محض ووٹ لینے کے وقت آتا ہے, اور عوام ہاتھ باندھ کر کے جوتے کھا رہے ہیں, ہاتھ باندھ کر کے لائن میں لگ کر کے جوتے کھا رہے ہیں. یار اس ملک کا کوئی کچھ کر سکتا ہے, اس ملک کا کوئی کچھ کر سکتا ہے. میں نے آج کے دن سے احتجاجاً, میں اپنی ویڈیو پر ایک طرف پاکستان کا جھنڈا اور ایک طرف پاکستان اونلی لگایا کرتا تھا, آج کے دن سے احتجاجاً میں یہ پاکستان کا جھنڈا اور پاکستان اونلی ہٹا اس لیے رہا ہوں کیونکہ میرے جھنڈا لگانے سے کیا ہوتا ہے, جب تمام اطراف میں لوگوں نے اپنے ہاتھوں میں ڈنڈے اٹھائے ہیں وہ ایک دوسرے کے سر پہ دنادن مار رہے ہیں, سرکار عوام میں مار رہی ہے, عوام ایک دوسرے پہ مار رہی ہے, پولیٹیکل پارٹیز ایک دوسرے کو اسپیئر کرنے کے لیے تیار نہیں, جو ڈیسیجن میکرز ہیں وہ گراؤنڈ ریئلٹی کا احساس کرنے سے قاصر ہیں. اس ملک کے اگلے گھنٹے تک کی کوئی گارنٹی دے سکتا ہے؟ میں پچھلے کچھ دنوں میں جتنا اس نظام سے یعنی اس میں کیا کہوں, آپ یقین کریں میں بہت کچھ کہنا چاہتا ہوں, لیکن مایوسی اس قدر زیادہ ہے, اتنی زیادہ ہے کہ میں کچھ کہہ نہیں پا رہا. کون ہے جس نے اقتدار کی اس بہتی گنگا میں ہاتھ نہیں دھویا؟ جے یو آئی, جماعت اسلامی, ایم کیو ایم, پی ٹی آئی, پیپلز پارٹی, نون لیگ, کوئی ایک جماعت بھی ایسی نہیں کہ جس کے بارے میں یہ کہا جا سکے کہ جس کو عوام کی حالت زار سے تھوڑا کوئی فرق بھی پڑ جاتا ہے, عوام جس کے لیے کوئی پرائرٹی کسی حوالے سے ہیں بھی. میں کس انداز میں اس قوم کا, اس ملک کا نوحہ پڑھوں کہ حق ادا ہو جائے, میری تو سمجھ میں نہیں آتا. اگر آپ کی سمجھ میں آتا ہے تو مجھے بتائیے گا ضرور.